Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. हाँ, मैं सिंधी वैसे सिंध के शहर से हूँ। कौन से? लड़काना से। लाड़काना से है। ओके यार, मुझे एक बात बता, ये जो लाड़काना वगैरह और उसके पीछे हैदराबाद के आसपास सिंध में जो इलाके हैं जहाँ पे ये हिंदू बच्चियों के साथ रोज अपहरण हो रहा है हर दूसरे दिन, तो उसके बारे में क्या कहता है? नहीं हो रहा, ये झूठ नहीं हो रहा, झूठ है, सरासर झूठ है ना? नहीं, मतलब कि ऐसे नहीं है कि मुसलमानों में भी गलत बहुत बंदे हैं। मैं डिफेंस नहीं कर रहा उन लोगों को जो बहुत सारे होते हैं, इनमें भी तो ये तो तुम्हारे वडेरे हैं सारे इंडिया में, ये तो जैसे इंडिया में ये तो वडेरे जो हैं तुम्हारे सिंध में, ये वो तो बेगर रहते हैं, हम उनको मुसलमानों को नहीं छोड़ते, ये हिंदुओं को क्यों छोड़ेंगे? नहीं, वो तो हम उन बेगरतों को वडेरों को मानते ही नहीं। तो है ना बगैरत। हाँ, ओके, बेहतरीन हो गया। चलो एक बात तो कंफर्म होगी। अच्छा, दूसरी बात ये कंफर्म करते हैं आपसे कि आपको सिंध में इस्लाम किसने दिया आके? ये तो झूठ बोला जाता है कि मोहम्मद बिन कासिम ने, वैसे इस्लाम किसने दिया? उससे पहले बहुत सारे सहाबा आए थे। अब कौन से? जो बहुत सारे मोहद्दिसी ने उन्होंने ये कंफर्म कर लिया है। डॉक्टर तारुल कादरी ने बहुत सारे फतवा दिए। तारुल कादरी तो पंजाबी है, तू अपनी बात कर, सिंधी कोई बंदा बता मुझे, किसने बताया तुझे? मतलब कोई सिंधी बताया तो फिर मैं मानूं? ये क्या बात हुई? किसकी मानना है? तारुल कादरी की मानना है? चलो, तारुल कादरी ने क्या बताया तुझे कि कौन सा सहाबा? तारुल कादरी की नहीं मान रहा। तारुल कादरी जो हवाले दिए उसने, तो बहुत सारे सहाबा आए हुए थे सिंध में। कोई एक हवाला दे सकते हो? मोहम्मद बिन कासिम तो तबाइन में शायद नहीं आते होंगे। और गोली मार मोहम्मद बिन कासिम, तू अपनी बात बता, कौन सा सहाबी आया था यहाँ पे? बहुत सारे आए हुए थे, वो फतवा कोई एक मुझे भी याद नहीं, लेकिन एक भी याद नहीं है। बेहतरीन हो गया। चल, ये भी किस्सा साइड पे हट गया, यानी कि तुझे अंब का पता नहीं है। तू मुसलमान क्यों है? ये कोई दिन की मालूमात है यार। मुसलमान क्यों है मुसलमान? ये क्या बात हुई? ये कोई दिन की कोई दिन का हिस्सा है? यही तो पूछो, तू क्यों मुसलमान? अंब का पता नहीं, तू है मुसलमान क्यों? अरे मुसलमान वजह बता भाई, तू मुसलमान क्यों है? वजह बताना, क्यों मुसलमान है? क्योंकि भाई जिसने पूरी ये कायनात बनाई है, ठीक है ना, और जो आखिरत का मालिक है, हम उनका ही कहना मान रहे हैं। जो वो वैसा बोलेंगे, मुझे ये साबित कर दे कि अल्लाह ने ये कायनात बनाई है और वही इस कायनात का मालिक है। ये साबित कर। ये साबित कर लूं? हाँ, तू तो देख ना, मेरा ईमान तो कुरान में। मैं कुरान से आपको बताऊं कि कुरान में अल्लाह ताला बता रहा है। भाई बात सुनो, मेरे नहीं पास मानेगा, एक और किताब है, तू नहीं उसमें मानेगा, लिखा हुआ है किसी और ने बनाई। हाँ, तो फिर वो उनका दिन है। दो किताबें आमने सामने हो गई, ठीक है? हाँ, तो वो भी अल्लाह की किताब है, जैसे बाइबल हो गई। अच्छा, बाइबल की बात कर रहा है? ओके, चलो, बाइबल अल्लाह की किताब है, जो कुछ बाइबल में लिखा है मानता है? जो कुछ नहीं, अभी को उसमें तो बहुत सारी एडिंग हो गई बात ना हुई। लेकिन अब तू कह रहा है बाइबल को मैं मानता नहीं। अब मैं बाइबल में अगर दिखा दूं कि अल्लाह ने नहीं बनाई, किसी और ने बनाई है, तो मानेगा? देखो ना, वो शरीयत थी, जब रसूलुल्लाह आ गए तो फिर सारी शरीयत मनसूख हो गई। शरीयत में अगर लिखा हो कि अल्लाह ने नहीं बनाई, किसी और ने बनाई है, तो मानेगा? कुरान में लिखा हो? पुरानी शरीयत में तो उसमें मैं बता रहा हूँ ना कि एडिंग हो गई होगी। मैं अपने दिन की बात करूंगा, क्योंकि मुझे आप कुरान से साबित कर सकते हैं कि पुरानी शरीयत की किताबों में एडिंग हो गई हुई है, चेंजेस हो गई हुई? हाँ, दिखाएं प्लीज आयत में। मैं आपको एक ही आयत बता दूंगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया है कि ये खातमुन नबीयीन है, और मतलब कि ये आखिरी किताब है। पुरानी शरीयत में चेंजेस हो गई, ये दिखाना है आपने। आखिरी किताब है, आखिरी रसूल है, तो फिर सारी किताबें मनसूख हो गई ना। उसमें मोहम्मद ने खुद ही कहा था ना अपने मुंह से, अल्लाह तो नहीं आया था ना, मोहम्मद ने बताया कि मैं आखिरी रसूल हूं। तो उनकी जबान तो अल्लाह की मानते हैं ना। नहीं, आपने मोहम्मद की जुबान से भी नहीं सुना हुआ। देखो ना, हम कुरान में खुद अल्लाह बोल रहा है कि ये रसूल नहीं, कुरान में अल्लाह नहीं बोल रहा, कुरान में लिखा हुआ है। वो कौन बोल रहा है किसी को नहीं पता। हम तो अल्लाह का कलाम मानते हैं। मुझे पता था ना आप ये नहीं मानोगे। फिर आपसे एक जो नहीं मानने वाला है उसको कैसे साबित करोगे कि ये खुदा की किताब है? ये जो इतने सारे बहुत सारे लोग हैं जो दीन में, मतलब कि एक, चाहे वो ये ईसाई हो, चाहे हिंदुइज्म हो, चाहे ये
सिखिज्म हो, बहुत सारे मज़ाहिब है इस दुनिया में, उन सबको ये पता है कि कोई मालिक एक है जिसने पूरी कायनात वो बनाई। मालिक अल्लाह है और ये कुरान उस मालिक की तरफ से, वो साबित करना आपने। एग्जैक्टली, वो कुरान में लिखा ये हुआ है। साबित कर दें आप, मैं ईमान ले आऊंगा अभी के अभी इस चैनल के ऊपर। और बताएं। देखे ना, आप कुरान को मानते नहीं, मैं साबित कैसे कर लूं? मैं मानता हूं कुरान को, मैं लफ्ज बाय लफ्ज कुरान को मानूंगा अगर आप साबित कर दें कि अल्लाह की तरफ से आया। तो फिर बहुत सारी आयतों में लिखा है कि जमीन आसमानों का खालिक मैं हूं। मैं यही कह रहा हूं, मैं मान लूंगा अगर आप ये साबित कर दें कि ये अल्लाह की तरफ से आया है, तो मैं लफ्ज बाय लफ्ज इसको मान लूंगा। कैसे, मतलब कैसे साबित कर लूं? कोई वीडियोस दिखाऊं, पिक्चर दिखाऊं? अरे भाई साबित करना है, एविडेंस देना है कि अल्लाह की तरफ से आया। क्या एविडेंस है आपके पास कि आप एविडेंस दें, आप एविडेंस दें कि ये अल्लाह ने नहीं बनाई। भाई हर किताब अल्लाह ने नहीं बनाई, किसी भी किताब को पकड़ लो अल्लाह ने नहीं बनाई। तो एविडेंस जिसने क्लेम किया होता है उसने देना होता है। मोहम्मद ने आपको क्या एविडेंस दिया है कि ये किताब अल्लाह की तरफ से आई? आप क्या मानते हैं? आपका क्या कहना है कि ये पूरी कायनात अल्लाह ने नहीं बनाई? मेरा ये कहना है कि मोहम्मद ही गंगाधर था और गंगाधारी शक्तिमान था, और ये सारा का सारे अल्फाज मोहम्मद के अपने। ये अपने जी। चलो ठीक है, पहले ये बताएं कि ये पूरी कायनात ये किसने बनाई है? आपका इस पे मतलब कि हाँ, रब ने बनाई है। रब ने बनाई है जी। ये आपको वो अल्लाह नहीं चला? किसी ना कोई तो क्रिएटर होगा ना जिसने बनाया होगा, वो अल्लाह नहीं है। उसका क्रिएटर कौन है? फिर उसका क्रिएटर कौन है? मुझे नहीं पता, आपको पता है आप बता दें। मुझे नहीं पता, आपको पता आप बता दें। ये चुप हो गया है। कोई बात नहीं, चलने दे, मजा आ रहा है मुझे, मजा आ रहा है, आई एम एंजॉयिंग इट। हाँ भाई बताएं। तू बता ना, तू जिस रब को मान रहा है। मुझे नहीं पता मेरी जान, आप मुझे अंब का नहीं पता इस बारे में। तुझे पता है अल्लाह को किसने बनाया? नहीं, वो तो एग्जैक्टली मैंने साल कहा था मजा आ रहा है मुझे, एंजॉय कर रहा हूं मैं। हाँ बोल। लम यलिद व लम यूलद, किसने बोला ये बात? अल्लाह ने खुद। नहीं, मोहम्मद ने बोली, अल्लाह ने खुद नहीं बोली। मतलब मोहम्मद ने बोली। मैं यही कह रहा हूँ, कुरान को साबित कर दे, ये तेरे अल्लाह का कलाम है। मैं कुरान का हरफ बहरफ यकीन करूंगा और मानूंगा। एक बात थोड़ा गौर से सुन लें, 1 मिनट चुप लेना, ठीक है? बोले। यार पूरी दुनिया में 1400 साल पहले, ठीक है ना, पर्शियन एम्पायर भी थी, रोमन एम्पायर भी थी, मिस्र भी, इजिप्ट भी था। बहुत सारे ऐसे ममालिक थे जहाँ पे बहुत तरक्यात और बहुत सारे मतलब के बंदे लोग, मतलब यूरोपियन कंट्रीज भी होंगी, अफ्रीकन कंट्रीज भी होंगी, एशिया में कितने बंदे थे, ठीक है ना? तो एक छोटे से मक्के में जो एक चरवाहे, उन्होंने एक किताब लिखी और वो किताब अभी पूरी दुनिया में फैल गई है और दूसरे नंबर पे आके पहुंच गई है। 1 अरब 45 करोड़ उनकी आबादी है। ये कैसे हो सकता है? और गूगल में भी, हाँ जवाब मैं सुनूंगा, और गूगल में, हाँ पूरी बात तो करने देना, और गूगल में भी आप चेक कर लें कि पूरी दुनिया में बढ़ने वाला मजहब, अब इसको आपने एग्री नहीं किया ना, फिर मैं आपको बोलूंगा कि तुमसे जब बड़ा झूठा कोई होगा ही नहीं। पूरी दुनिया में जो है ना बढ़ने वाला मजहब इस्लाम है, ये है कि नहीं? ओके, वो क्यों? डन। अब मैं जवाब दूं, सुनेगा? रिवर्स ऑर्डर में जवाब देता हूं। यस, पूरी दुनिया में सबसे तेजी से फैलने वाला मजहब इस्लाम है। यस, दैट इज ट्रू। क्यों? कोविड भी सबसे तेजी से बढ़ा, हर गंदगी तेजी से बढ़ती है, दैट्स द रियलिटी ऑफ इट। आजकल के जमाने में इस्लाम बढ़ रहा है 2 चीजों की वजह से। नंबर 1 झूठ की बेस के ऊपर, और नंबर 2 ज्यादा बच्चे पैदा करने की बेस के ऊपर। वेस्ट में माइग्रेशन होती है ईस्ट से, उस माइग्रेशन से बढ़ रहा है। नंबर 2 बच्चे पैदा करने के ऊपर। वेस्ट में मुसलमानों के बच्चे जो हैं, उनकी जो एवरेज बर्थ रेट है वो 2.6 है, और वेस्ट में जो वेस्टर्न्स की अपनी बर्थ रेट है वो 1.6 है। सो अगर 2 बंदे 1.6 बच्चे पैदा करेंगे तो वो 2 जो है 2 भी नहीं बना रहे, जबकि मुसलमान 2 जो हैं वो 2.6 बना रहे हैं। सो बाय डिफॉल्ट इस्लाम की पॉपुलेशन बढ़ेगी क्योंकि मुस्लिम बच्चे ज्यादा पैदा कर रहे हैं। नंबर 2 इमिग्रेशन हो रही है, यहां से इमिग्रेशन हो रही है वेस्ट में, और इस वजह से बढ़ रहा है। That's point number 1. Now go back to your original question. नहीं ये सवाल जवाब मुकम्मल नहीं हुआ। जवाब हेलो मुकम्मल नहीं हुआ ना। 2 पॉइंट, फिर 2 पॉइंट आने थे।
اگر 2 پوائنٹ لایا مجھے دونوں پوائنٹوں کا جواب دینا, چپ کرو, ورنہ نیکسٹ ٹائم ایک وقت میں 1 پوائنٹ لانا. اوکے, ناؤ لیٹ می گو بیک ٹو دا اوریجنل پوائنٹ. پوائنٹ نمبر 1, تم نے کہا مکہ میں رہنے والا بدون اتنی تیز سے کیوں پھیلا. اوکے ڈن. اگر پھیلنا ہی تعلق تھا تو محمد سے پہلے رومن امپائر واز دی موسٹ بگیسٹ امپائر, بگیسٹ, اس کو تباہ و برباد کیا گیا. سیم از دا کیس, محمد بھی یہاں سے نکلا کس چیز کی بیس کے اوپر؟ قرآن چیپٹر نمبر 9 ورس نمبر 42 سے لے کے 57 تک باہر نکلا, لوگوں کے اوپر حملہ کیا اور اس نے 2 چیزیں اپنے مسلمانوں کو دی. بچیاں دوں گا تمہیں, نمبر 1. نمبر 2, میں تمہیں مال و اسباب دوں گا اور 80% تمہارا ہوگا, 20% میرا ہوگا. اس بیس کے اوپر محمد باہر نکلا, محمد مرا, مسلمانوں نے اسلام چھوڑنا چھوڑ دیا. ابو بکر نے 1.5 سال حرب الردہ کی کہ جو لوگ اپوسٹیٹ ہو رہے تھے ان کے خلاف لڑائی کی کہ لوگ اپوسٹیٹ نہ ہوں. اور پھر اس کے بعد عمر اور عثمان نے سلطنت کو بڑھایا, ہر جگہ کے اوپر اٹیک کیا. دس از ہاؤ اسلام اسپریڈڈ. 13ویں صدی میں 12ویں صدی میں تمہاری تلوار ٹوٹی. 13ویں صدی 12ویں صدی میں ابن تیمیہ اور ابن قائم الجوزیہ آئے. انہوں نے دیگر مذاہب کے اوپر انگلیاں اٹھانے والی کتابیں لکھی. تمہارے ذاکر نالائق اور ذاکر نائک کا باپ جو ہے اپنا احمد دیدات, یہ دونوں جتنے بھی آرگیومنٹ لے کے آتے ہیں کرسچن اور جوز کے خلاف, وہ ابن قائم الجوزیہ اور ابن تیمیہ کی کتابوں سے لے کے آتے ہیں. آج تک ان دونوں نے کوئی آرگیومنٹ ان 2 کتابوں سے باہر نہیں دیا ہوا. 15ویں صدی میں آپ کے پاس دوبارہ سے امپائر بنی عرب کے اندر, آپ نے اس کو اسرائیل تک دوبارہ پھیلایا, لیکن اس سے آگے نہیں جا سکے, یورپ میں نہیں گھس سکے. اور پھر 17ویں صدی میں 18ویں صدی میں آپ کی تلوار فائنلی ٹوٹ گئی. اور اس وقت آپ صرف یہ کام کر رہے ہیں کہ جھوٹ کی بیس کے اوپر اسلام پھیلاتے ہیں. اگر آپ اسلام کو اس کے قرآن کے ریولیشن آرڈر کے مطابق پڑھ لیں اور حدیثوں کو پڑھ لیں, کوئی مسلمان ٹیررسٹ بنے بغیر نہیں رہ سکتا. یا وہ اسلام چھوڑ دے گا یا وہ ٹیررسٹ بن جائے گا, تیسری کوئی چیز نہیں ہوگی. اور لہٰذا آپ کو اسلام کو پھیلانے کے لیے جھوٹ کا سہارا لینا پڑتا ہے, اور ایچ اینڈ ایوری سنگل اسکالر آپ کے جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں. اسی وجہ سے 50% آف لوگ جو اسلام قبول کرتے ہیں پہلے سال میں اسلام چھوڑ دیتے ہیں ویسٹ میں. اس کے علاوہ 24% اپوسٹسی ریٹ ہے یوتھ کے اندر جو اسلام کو چھوڑ رہے ہیں ویسٹ میں. And that is why your immigration comes into play in the West. یہ آپ کا مکمل کمپلیٹ آنسر ہے. کوئی بھی کوشچن کرنا ہے پلیز بی مائی گیسٹ, مگر ایک وقت میں ایک پوائنٹ بولنا تاکہ جانا پڑے. نہیں ابھی ہوگی, ابھی دیکھنا ابھی بحث ہوگی. آپ نے اتنی جو باتیں کر لی میں نے چپ چاپ کر کے سن لی, ٹھیک ہے نا, کیونکہ آپ نے کوئی ایک بھی ٹھیک طرح سے بات نہیں کی. پہلے میں نے جو سوال کیا تھا کہ پاپولیشن بڑھ رہی ہے, وہ میں نے یہ نہیں کہی کہ ہم مسلمان جو ہے بچے پیدا کریں اس کی وجہ سے. میں نے یہ بتایا کہ اسلام پھیلنے والا مطلب کہ جو اسلام لا رہے ہیں, مطلب عیسائی جو دھرم ہے, جو بہت مطلب کہ ہندوازم میں یا سکھزم میں یا عیسائیزم میں یا بدھزم میں جو بھی ایسے ہیں وہ مسلمان ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. مسلمان کبھی بھی یا ہندو نہیں ہوا. آپ نے ابھی یہ بات بولی ہے نا جو مسلمان ہو رہے ہیں, ذرا اس کا مجھے ڈیٹا دکھائیں کہ عیسائیزم میں اور بدھزم میں اور ہندوازم میں یہ سب لوگ مسلمان ہو رہے ہیں رادر دین کہ آپ لوگ بچے زیادہ پیدا کر رہے ہیں. ذرا دکھائیے مجھے پرسنٹیج کیا ہے ان دونوں کی. پرسنٹیج یہ آپ گوگل پہ چیک کر لیں, وہ وہی بتائیں اسلام پھیلنے والا جو دین ہے نا, پلیز دکھائیے, سرچ کریں نا آپ کو یہ پتا بھی ہے پھر بھی آپ چھپا رہے ہیں. سر کلیم, سر دیکھیں بات سنیں, میں نے آپ کو بھی بتایا, آپ مجھے بتائیں ایویڈنس دینا, میں آپ کے پاس کھڑا ہوں یہاں پہ ویٹ کر رہا ہوں ایویڈنس دیں. فاسٹسٹ گروئنگ ناٹ ہاؤ اٹ از گروئنگ, سمجھ لگی ہے. دوسری بات ویسٹ میں ایسے رکو اب سنو, یہ بھی اسٹڈی ہے, یہ بھی اسٹڈی ہے, رک جاؤ یار صبر کرو. یہ بھی اسٹڈی جو ہے نا, یہ اسٹڈی آپ نے نہیں پڑھی کہ ویسٹ میں نان مسلمس کی گروتھ ریشو از 1.6 and مسلمانوں کی گروتھ ریشو از 2.4 سوری 1.4 and 2.6. اس کا کیا کروں میں, وہ بولو. اس کا مطلب ہے 4 نان مسلم مل کے 4 نان مسلم مل کے صرف 3 بچے بناتے ہیں, جبکہ 4 مسلمان مل کے 5 بچے بناتے ہیں. تو گروتھ کس کی بڑھے گی؟ میں نے گروتھنگ کی بات کی نہیں ہے, میں نے یہ بات کی ہے کہ جو
अपना रिलीजन छोड़ रहे हैं, उसमें जो है ना वो बढ़ती हुई तादाद भी मुसलमानों की है, लोग मुसलमान बहुत हो रहे हैं। आपका एक क्लेम है, दिखा दे। तो 24% है भाई। 24% आर लीविंग इस्लाम। ठीक है, ठीक है, इस्लाम आपने दिखाना है। 24% है ना, इसमें तो फिर भी यही होगा ना कि 10% हिंदू हो गए, 5% ये सिख हो गए, ऐसे तो छोड़ा ना, कुछ भी हो गए, इस्लाम छोड़ा ना। दूसरी बात जो आपने बोली उसका सही जवाब आप दूसरी बात बाद में, पहले यहीं पे, क्या आप मानते हैं 24% लोग इस्लाम छोड़ रहे हैं? हाँ, वो जाहिल ही होंगे जो छोड़ रहे होंगे, आप जैसे जाहिल हो या जैसे भी हो, आर दे लीविंग इस्लाम? बोल रहा हूँ ना कि वो जाहिल ही होंगे, और वे उनसे ज्यादा बढ़ रहे हैं, जितने छोड़ रहे हैं ना, जितने छोड़ रहे हैं उनसे ज्यादा बढ़ रहे हैं। अरे भाई, दैट इज नॉट द क्वेश्चन, आर दे लीविंग इस्लाम, यस और नो? वही बोल रहा हूँ, जिनको दीन का इल्म नहीं है, आजकल के जो लिबरल लड़के हैं या फॉरेन में रहते हैं, जिनको दीन का पता नहीं होता। थी ना, मेरी बात सुने, कोई भी एक बंदा मुझे दिखाओ जिसको दीन का इल्म हो, उसने छोड़ लिया। वो अरे अब्दुल्ला रुकना यार। हाँ आदम साहब, क्या बोल रहा है? उनका ही एक वीडियो है, वो जो है वही मैं दिखा देता हूँ, वो वही दिखा देता हूँ, मैं आपको ढूंढ के निकालता हूँ, उतनी देर में। एक सेकंड मुझे निकालना पड़ेगा, किधर गया यार? हाँ, मीनवाइल लेकिन ये अग्री तो कर रहा है कि 24% लोग इस्लाम छोड़ रहे हैं, और वो तू उसको जाहिल समझ, और वो 24% तुमको जाहिल भी समझते हैं, दिमागी अपंग भी समझते हैं, और अंधविश्वासी भी समझते हैं। मैं एग्री करता हूँ कि वो छोड़ रहे हैं, लेकिन वो जाहिल ही होंगे। तेरी नजर में वो जाहिल है, और उनकी नजर में तू सबसे बड़ा जाहिल है, तुम लोग, और अंधविश्वासी और दिमागी अपंग है। जैसे देखो ना, जैसे तुम दोनों को जो हिंदुइज्म भी जाहिल बोलते हैं, जो भी मतलब के लोग हैं, इन जाहिलों को हम मानते नहीं है, दिखा क्यों रहे? It is rare that you would find back home a young man telling their parents, I don't believe in Allah. I don't believe that Muhammad was a messenger of Allah. I don't believe that the Quran is a book of revelation. That is unthinkable back home. But here in Canada, it is happening. It is happening. It is happening in Canada. This spinning remix को जो लोग सब्सक्राइब करें, उन बहुत ज्यादा वीडियोस मिलेंगी। एक और वीडियो दिखाता हूँ, ये भी देखें। I love spinning remix, the way they remix it. Check this out. Spinning remix. Leaving Islam. 24%. 24%. Your child is becoming an apostate. Your child is becoming an apostate. We cannot afford to treat this lightly. 24%. 24%. Your child is. ये जनाब, ये वेस्ट कैसल सब, ये स्पिनिंग रीमिक्स है, इस तरह ये रीमिक्स करते हैं। ये क्या अपने आप को मोहम्मद अली समझ रहा है क्या? ये वही है, ये मीमी जाब है। हाँ मालूम है, ये अपने आप को मोहम्मद अली बॉक्सर समझता है बहुत। छोड़े यार बात कर रहे हैं, ये क्या वीडियो दिखा रहे हैं जाहिलों वाली? तुम्हारे लिए जाहिल। तुम दोनों में कोई एक बात करे मुझसे 5 मिनट, मैं उससे सवाल पूछूंगा। अच्छा, अभी तुमको इस्लाम सच्चा साबित नहीं कर सकते जो अब तुमको सवाल करना है? हाँ ना, सच्चा कर रहा हूँ ना, एब्सोल्युटली कर रहा हूँ ना, तभी तो सवाल कर रहा हूँ ना। पूछ। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का मतलब कि इस्लाम का जो है प्रचार किया, ठीक है ना, अच्छा, उस टाइम इसकी तादाद कितनी थी? मक्के की बात कर रहा हूँ मैं। उस टाइम पे मोहम्मद भी मुसलमान नहीं था। ठीक है, नहीं, जब उसने इस्लाम मतलब कि फैलाना शुरू किया, जब कुरान की आयत आई कि आप नबी हो, ठीक है ना, 3 साल बाद जब मोहम्मद को खदीजा ने लैप डांस करके साबित किया था कि तू ही नबी है, कि आप उस टाइम की बात कर रहे हैं? मैं जब बोल रहा हूँ कि जब नबी ने मक्का छोड़ा था, उस टाइम कितने मुसलमान थे? अच्छा, हिजरत की बात कर रहे हैं। मैं बात कर रहा था जब नबी पे नबूवत आई, फरिश्ते ने उसको भींचा, तो खदीजा के पास गया था, राइट? हाँ, ये किया वो किया वो, हाँ बता, अब बता। जब वो खदीजा के पास गया था? नहीं, जब हिजरत की थी। अच्छा, हिजरत की बात कर रहे हैं।
मतलब 47 से 96 के दरमियान, 100 से नीचे और कम, बस ऐसा ही बोल दें, ठीक है ना। ये कितने लोग, कितने टाइम में इसने 100 से कम लोग बनाए मुसलमान? ये इनको 13 साल, 13 साल से 100 से कम मुसलमान बनाए इसने। करेक्ट। ये याद, हाँ ये करेक्ट है, और तू भी याद रखना, ठीक है ना। मैं भी याद रख रहा हूँ। साहिल साहब 13 साल में मोहम्मद ने 100 बंदे भी मुसलमान नहीं किए, क्योंकि उसके पास तलवार नहीं थी। 100 से कम 100 बंदे भी मुसलमान नहीं किए, तलवार नहीं थी जी। अब देख, कोई और एक बोले ना, साहिल को चुप कराओ, तू बोलना यार। नहीं यार, साहिल भाई इस चैनल के ऑनर है यार, उन्हें हम बिल्कुल तो चुप नहीं ना करते। अरे कंफर्मेशन ले रहा था भाई, कंफर्मेशन करा रहे थे। चल आगे बढ़ो। साहिल भाई, वैसे तू बोलता है कि ये सब, ये अल्लाह है, मेरा रसूल फिलान, पता है। अच्छा ठीक है, बोल भाई बोल, आगे बढ़, रो मत, किल मत कर, विक्टिम कार्ड मत खेल, बोल। हाँ तो 100 ही मान लेते हैं, ठीक है। 13 साल में मक्का छोड़ा, मक्के में सिर्फ 100 मुसलमान हुए थे, ठीक है। मदीने में आए, हाँ, मदीने में तबलीग की, जंग बदर हुई। जंग बदर में कितने बंदे थे? पता नहीं, कोई 350, 350, 313, 314, ठीक है। 300, 350, ठीक है। चलो ठीक है, जंग बदर भी, वो भी फतह हो गई। आगे जो है वो 1500 से 1800 से 2000 से, ठीक है, वो भी फतह हो गई। याद कर लेना, ये याद करते जाना, ठीक है ना, जो मैं बोल रहा हूँ। उस टाइम रुए जमीन पे रोमन एम्पायर पावरफुल थी, जैसे कि नहीं, मर चुकी हुई थी, 4th सेंचुरी में मर चुकी हुई है रोमन एम्पायर। यार किसने बोला आपको? हिस्टोरिकली जाके गूगल कर लो। नहीं, अब मुझे पता है, भूंगिया मारोगे। उस टाइम भी वो फर्स्ट नंबर पे थी, दूसरे नंबर पे पर्शियन थी। जी सर, अक्टूबर 31, 475, that was the last Roman Empire. It's right there in Google. There you go. चलो ठीक है, पर्शियन। मोहम्मद के पैदा होने से 200 साल पहले रोमन एम्पायर खत्म हो चुकी थी। ये रोमन आपने खत्म हो गई, झूठ आप बोल रहे हो, मैं नहीं बोल रहा, मैंने गूगल कर दिया आपके सामने। ऑलराइट, लेट्स लिसन टू आवर आका मौला ने ऐलान नबूवत नहीं फरमाया। उस वेले भी हुजूर अखलाक, हुजूर दा खुलुक अजीम ते उस वेले भी सी। फिर 13 साल हुजूर ने तबलीग फरमाई मक्के विच, 100 बंदा मुसलमान होया। जदों हुजूर तलवार चाहिए, लोग कहते हैं इस्लाम अमन से फैला। मेरे साढ़े नाल बैठ के कोई बात करे इस मसले। 13 साल में 100 बंदा मुसलमान, सहाबा दे घरां ते कब्जा कर लिया। हबशे दी तरफ हजरत बिलाल दा कुट के अगले धू कट दिता। केड़ा जुल्म है जेड़ा नहीं होया जब इस्लाम पावर में आया, और पावर वो रसूलुल्लाह की तलवार से है। बंदा भाग गया, ये बंदा किधर गया? भाग गया। क्यों? कुछ तो बोल के गया हो, ये इसका वीडियो नहीं चलाना, इसको लगता एलर्जी लगता है इसको। इस्लाम पावर में आया, और वो पावर क्या थी? अल्लाह की तलवार थी। इस्लाम इसी तरीके से फैला, भाग गया। लंगड़े को देख के इसको एलर्जी हो गई। कहाँ गया भाई अब्दुल्ला, क्यों चले गया? आजा अब्दुल्ला। फॉर अ बेबी, गूगल कर ले, गूगल कर दिया है साहिल, गूगल कर दे, गूगल कर दिया। रोमन एम्पायर है नहीं, पाकिस्तानी स्कॉलर आया, बंदा भाग गया। अच्छा, ये कितनी अजीब बात है। असल में ये लोग बहाना बनाते हैं। बंदे को रोमन एम्पायर की बात करने का मालूम है, बंदे को कौन सी जंग में कितने लोग थे वो मालूम है, लेकिन बंदे को ये नहीं मालूम है कि रसूलुल्लाह जब मोमिन और काफिर में फर्क बता रहे हैं खाने को लेके, तो कह रहा है कि ये मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। आई मीन कितना डिसऑनेस्ट हो सकते हैं यार ये लोग। डिसऑनेस्टी इनके डीएनए में ऐसा लगता है कि छप गई है। ये अब्दुल्ला फिर से आया यार, इसको कंक्लूड करो फिर खत्म करते हैं सुपर चैट। हाँ, कहाँ भाग गया था भाई? यार ये मुल्लाओं की जाहिलों की वीडियो चलाओगे तो फिर किसी के पास यार बार बार मना कर रहा हूं। यार बात सुनो, अगर मुल्लाओं की जाहिल है ना, तो इसने जो लफ्ज बोले हैं वो सीरतुन नबी इब्ने इसाक, सीरतुन नबी इब्ने कसीर एंड तारीख तिबरी से एब्सोल्युटली ऑथेंटिकेटेड है।
مجھے اس کے لفظوں میں کسی ایک جگہ پہ مجھے بتا دو کہ اس نے غلط بات بولی ہے جو کہ سیرت النبی ابن کثیر، سیرت النبی ابن اسحاق اور تاریخ طبری سے ثابت نہ ہوتی ہو. ایک تم نے اپنی سیرت کہاں سے لی ہے ذرا مجھے وہ بھی بتا دینا، ورنہ جو اس نے جہاں سے لی ہے وہ میں تمہیں بتا دیا کہاں سے لی ہے. بتاؤ، کرو ثابت. کیا بول رہے تھے؟ میں نے کہا اس بندے نے جو کچھ کہا ہے وہ سیرت النبی ابن کثیر، سیرت النبی ابن اسحاق اور تاریخ طبری سے ایبسلیوٹلی واضح ہوتی ہے. کوئی لفظ اس نے اپنے پاس سے نہیں کہا ہوا. تم اگر اس کو ریجیکٹ کرتے ہو تو اس کا مطلب ہے تم ابن اسحاق کو بھی ریجیکٹ کرتے ہو، طبری کو بھی ریجیکٹ کرتے ہو اور ابن کثیر کو بھی ریجیکٹ کرتے ہو. کیا یہی تمہارا سٹانس ہے؟ یار ابن کثیر کے بہت سارے فتوے غلط ہیں. فتوے کی بات نہیں کر رہا، تاریخ سیرہ کی بات کر رہا ہوں. سیرت النبی میں اور سنو، سیرت النبی میں اور تفسیر میں فرق ہوتا ہے. میں سیرت کی بات کر رہا ہوں. سیرت نبی میں ان لوگوں نے بہت ساری مطلب غلط حدیث لے کے آئے. اوکے، سیرت النبی میں جو غلط حدیثیں ہیں تمہیں کس نے بتایا کہ غلط ہے؟ یہ ان کا حوالہ نہ دیں. کس نے بتایا غلط ہیں؟ میں نے بولا کہ ان کا حوالہ نہ دیں. محمد کے باپ کا نام کیا تھا؟ عبداللہ. ثابت کر دو سیاستہ سے. سیاستہ سے؟ ہاں، کیونکہ تم نے تاریخ کو تو پڑھنا نہیں ہے، سیرت النبی کو پڑھنا نہیں ہے. سیاستہ سے ثابت کر دو محمد کے باپ کا نام عبداللہ تھا، کیونکہ سیاستہ میں محمد کے باپ کا نام عبداللہ نہیں. اگر یہ کہیں پہ لکھا بھی نہ ہوا ہوتا نا تو پھر بھی یہ سینہ بہ سینہ ہمیں مل جاتا. ٹھیک ہے نا؟ ایک سیکنڈ، سینہ بہ سینہ. ہیلو واپس وہ اللہ کے رسول تھے، وہ اللہ کے رسول تھے. کوئی ہاتھ کے بنے ہوئے ایڈم یا جھوٹے سائل جو پہلے مسلمان تھے. ہیلو، محمد کے باپ کا نام صحیح بخاری کے مطابق عبد المطلب تھا. نہیں وہ دادا کو ویسے باپ بولتے ہیں. محمد نے دادے کو باپ بولا؟ ہاں بول سکتے ہیں، اسلام میں ہے. اوکے، سو محمد کے باپ کا نام عبد المطلب تھا، دادے کا نہیں. دادا جو ہے نا وہ عبد المطلب تھا، ان کو باپ وہ بلا. ہیلو، کہاں سے پتہ لگا تمہیں؟ سیرت کی کتابوں سے، بخاری سے نہیں. بخاری میں وہ کہتا ہے I am the son of عبد المطلب. یہ دیکھو صحیح بخاری، یہ میں آپ کے سامنے کھولتا ہوں، اردو میں پڑھ لو. اردو میں ہے نہیں، سوری، انگریزی میں. یس، تو اس کا بیٹا ہوا نا، اس کے بیٹے کا بیٹا ہے، بیٹا ہوا. The prophet undoubtedly I am the son of عبد المطلب. یہاں پہ اس نے نہیں کہا کہ میرے I am the grandson of عبد المطلب. اس کے ابے کا نام صحیح بخاری کے مطابق کیا تھا؟ اب یہ گرینڈ لگانا کوئی ضروری ہے؟ بالکل، اگر دادا ہے تو گرینڈ لگانا ضروری ہے. تجھے کوئی بول دے کہ تو اپنے دادا کا بیٹا ہے تو کیا نہیں میں گرینڈ نہیں، یہ میں نہیں بول رہا، وہ محمد خود بول رہا ہے. محمد خود بول رہا ہے یار. یہ کسی نے پوچھا ہے، کسی نے پتا تھا کہ یہ اس کا پوتا. عبداللہ چپ کر کے سن. محمد سے کسی نے پوچھا ہے حنین میں تو کس کا بیٹا ہے؟ اس نے کہا ہے I am the son of عبد المطلب. سنتے نہیں ہے تبھی تو یار، بات تو سنن کسی کی بھی. عبداللہ دکھانا کہیں پہ کہا میں عبداللہ کا بیٹا ہوں. جب رسول اللہ نے بتایا ہوگا کہ میں یار دکھانا کہ وہ عبداللہ کا بیٹا ہے، کہاں پہ بولا ہے اس نے؟ صحیح بخاری صحیح سیاستہ میں دکھا. بتانے دو نا، چپ کرو گے ایک منٹ. حدیث نمبر. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بولا تھا، جب یہ سب کے سامنے بول رہے تھے، سب کو پتا نہیں تھا کہ ان کا پوتا ہے. حدیث نمبر یہ بتا مجھے. حنین میں کسی کو نہیں بتا. حدیث نمبر 2. نہیں ہاں، کیا مطلب کیا بولا؟ حدیث نمبر 2. یہ حنین کی بات ہو رہی ہے، حنین میں نہیں بولا. مجھے بتاؤ حدیث نمبر 2. حدیث نمبر میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ عبداللہ جو ہے مطلب کہ یہ ان کا مطلب پوتے بھی ہیں اور ابو طالب ان کے چچا ہیں اور یہ ابو طالب ہیں. یار دکھاؤ نا یار، عبد المطلب کے بیٹے ہیں. ارے دکھاؤ نا، کہاں لکھا ہے حدیث نمبر 2؟ یار بڑی بات ہے. اب اس پہ بھی حدیث ڈھونڈتے رہے. ایگزیکٹلی تمہیں یہ پتا عبداللہ تم نے پڑھا ہی ان مولویوں سے سنا ہے، کیونکہ کتابیں تم نے پڑھی نہیں ہوئی.
اور ان مولویوں نے کہاں سے لی ہے؟ انہی سیرہ کی کتابوں سے. ارے بھائی یہ سینہ بسینہ بھی مل جاتا. اوکے ڈن, دکھاؤ مجھے کہاں لکھا ہے, پروف دو. میں نے بولا سینہ بسینہ, دکھاؤ مجھے ایویڈنس. سینہ با سینہ کیا ہوتا بھائی؟ ویلیڈیٹ کیسا کرے گا سینہ با سینہ صحیح آ رہا غلط آ رہا؟ جیسے کوئی نماز جو ہے نا, نماز کہیں پہ نہ لکھی ہو, جیسے قرآن ہے وہ سینہ بسینہ نماز جو مسلمان دیکھے رہے, سینہ بسینہ کچھ بھی نہیں چلا تھا. سینہ سینہ با نماز سینہ چلتی آ رہی بولتے ہے. سینے پہ صرف پسینہ آتا ہے اور مرد کے سینے پہ صرف پسینے آتے ہیں. مجھے یہ بتاؤ محمد نے کہا کہ وہ عبداللہ کا بیٹا ہے؟ تجھے تیرے ماں باپ نے جو ہے نا تربیت بہت اچھی دی ہے ایڈم. میں نے جب آپ کو سنا تھا نا, محمد سے بہت اچھی دی ہے, لیکن باقی ساری میں نے محمد سے لی ہے. دلیل نہیں ان کو ویسے طبیعت مطلب تربیت ہی اچھی نہیں اس کی. ارے یار تو دلیل دینا عبداللہ بھائی. اور میں یہ بھی قسم کھانے کے لیے تیار ہوں, پاکستانی ہو ہی نہیں سکتا. ایسے اگر چوتی ہے پاکستانی ہو نا, سائل پھٹ گیا بندہ, ختم ہو گیا, پھٹ گیا ہے. ہاں یار دلیل دینا عبداللہ بھائی. دلیل اب یہ مجھے یہ بتاؤ, دنیا کا ایسا کوئی بندہ ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا باپ کا نہیں پتا, نام نہیں پتا؟ بتا مجھے. وہ ایک بچہ مسلمان ہے نا, مسلمان میرا بچہ ہے, جو میرے چھوٹے بھتیجے ہیں وہ بھی 4-4 ارے بھائی تم لوگوں نے جن کو نہیں پتا ہے. میرے ایریا کے بہت سارے مسلمان ہیں جن کو رسول اللہ کے نہ باپ کا پتا ہے نہ ماں کا پتا ہے. وہ مسلمان ہے, مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے, وہ ان کو نہیں پتا. تو پھر وہ جاہل ہوں گے نا. تو مسلمان ہی ہے نا, بھلے سے جاہل ہے. ہم مسلمان ہیں. تو دلیل دینا یار, وہ NIC کے دلیل مسلمان دینا. ہوں گے. تو کبھی کبھی اہل حدیث بن جاتا ہے, کبھی کبھی جو ہے تو لڈو بن جاتا ہے, سینہ با سینہ کی بات کرتا ہے. اہل حدیث تو نقل پہ چلتا ہے, عقل سے تھوڑی نہ چلتا ہے. اہل حدیثوں کا قول کیا ہے؟ میں نے کب بولا کہ میں اہل حدیث ہوں؟ عقل پہ نقل کو ترجیح دی جائے گی. تو اہل حدیث میں نہیں نے ہے. یہ کب بولا کیوں میں اہل حدیث ہوں؟ تو کون ہے؟ شروع میں آگے بولا البانی کر رہا تھا. تو پھر کیا البانی ایک وقت کا امام تھا؟ اچھا تو ہے کون, وہ بتا تو کس چیز کو مانتا ہے, کس فقہ میں ہے؟ میں مسلم ہوں. اہل حدیث تھا تو اہل حدیث مسلم نہیں ہوتے بھائی؟ وہ حدیث کو مانتے ہیں, ایگری کرتے ہیں, تو نہیں کر رہا. تو میں ایگری کر رہا ہوں نا, میں بول رہا ہوں کہ دادا کو بھی کہاں لکھا ہے, مطلب کس حدیث میں لکھا ہے کہ اس کے دادے کا نام عبداللہ تھا؟ حدیث دے. میں یہ بول رہا ہوں کہ دادے کو بھی باپ بول سکتے ہیں اور پوتے کو بھی بیٹا بول سکتے ہیں. دادے کو باپ, اور اس نے یہ نہیں کہا کہ دادا میرا باپ ہے, اس نے کہا میں بیٹا ہوں عبد المطلب کا. اس نے عبداللہ بیچ میں نہیں ڈالا. بڑا قسم خدا کی. تو ساحل ختم ہو گیا یار. تو چوتیا عبداللہ, تیرا خاندان کیا ہے, اس وجہ سے تو اس زندگی میں پڑا ہے. تیرے پاس اب دلیل نہیں ہے تو سینہ با سینہ پہ آ گیا. یہ سینہ با سینہ کیا ہوتا بھائی؟ سینہ با سینہ آیا, اسی وجہ سے تم لوگ اتنے دماغی اپنگ ہو. سینہ با سینہ لے رہے تھے تم لوگ. سینہ با سینہ آیا, پاگل. چلو ہو گیا اس کا گیم.